वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। साहिबजादा साहब, अब आप लोग के पास क्या ऑप्शंस बच चुके हैं? एहतजाज आप लोग को बैरल कर नहीं पा रहे हैं, केसेस आप लोगों के नहीं लग रहे हैं, खान साहब का केस जो है वो ताहाल नहीं लगा, अब तो उन्होंने मुल्कगीर एहतजाज की कॉल देने की तरफ आ गए। देखें, दो इसमें चीज़ें मैं आपको कंफर्म कर दूं जी। जब सुप्रीम कोर्ट में से, बल्कि तीन चीज़ें, जब सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला आया कि सब सीटें पीटीआई को दे दी जाएं और रिज़र्व सीटें कौमी असम्बली की सारी और सूबों की, तो हमारे वकला जो थे वहीं पर हमने मुशावरत की। हमने कहा ये मैंडेट ही खान का था, तो वी आर नॉट द क्लेमेंट। अगर चूँकि केस था SIC वर्सेस इलेक्शन कमीशन, ठीक है, हमने कहा जी हमें आपका फैसला कबूल है, खान को दें सीटें, पीटीआई को दें। आज भी हम उसी स्टैंड पे खड़े हैं, आप पीटीआई को दें SIC को दें, दोनों सेम चीज़ है। हम आज भी यही कहते हैं कि वो फुल बेंच का फैसला इंप्लीमेंट होना चाहिए और वो सीटें सारी पीटीआई को मिलनी चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, एहतजाज के ऊपर जो अलायंस की स्ट्रेटजी कमेटी बनी थी, मैं उसका हेड था। मैं ईद से पहले, मैं, मेरी पूरी टीम ने, मुख्तलिफ जमातों के नुमाइंदगान ने, हमने अपनी सबमिशन दे दी थी, हमने जमा करवा दी थी। वो प्लान के ऊपर कब इम्प्लीमेंट करना है ये तो अब जाहिर है आपने तो बल्कि लास्ट शो में मैंने कहा था कि 48 से 72 घंटे में कोई अहम ऐलान होने जा रहा है। वो देखें, वो उस वक्त ये था कि हम तमाम लोग जा रहे थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आगे, सारे पार्लियामेंटेरियंस जा रहे थे। अब मैं इस चीज़ की तरफ आने लगा हूँ। आप ये देखें, मैं क्या इंसाफ की बात करूँ। एक इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनकी कोर्ट के बाहर 300 प्लस सेनेटर्स, MNAs, MPs खड़े हैं लास्ट थर्सडे, और वो ये कह रहे हैं कि आपकी कमिटमेंट है वेडनेसडे को, कि वो ये कह रहे हैं कि फ्राइडे या सैटरडे को कॉज लिस्ट में खान साहब का केस लग जाएगा। So that was the commitment of Chief Justice of Islamabad High Court with 300 plus parliamentarians जो कानून बनाते हैं, जो आइन बनाते हैं। Where is that commitment now? Do you think it's a small thing? I'm not talking about, I'm not talking about those candidates and Form 45, 47 प्रेजेंस तो 700 प्लस थी, तमाम टिकट होल्डर्स मौजूद थे। मैं कह रहा हूं जो इस वक्त पार्लियामान का हिस्सा है, अगर आपकी अदालत का चीफ जस्टिस 300 प्लस पार्लियामेंटेरियन से एक चीज की कमिटमेंट करे, फ्राइडे भी गुजर जाए, सैटरडे भी गुजर जाए, संडे भी गुजर जाए, मंडे भी गुजर जाए, और वो कॉज लिस्ट के ऊपर वो केस खान साहब का ना लगे, तो फिर क्या करें? इससे बड़ा डेमोक्रेसी के अंदर कोई डिलेमा हो सकता है? अब आप लोग के पास यही पूछना चाह रहे हैं कि अब आप लोग करेंगे क्या? अब आज वो अली जफर साहब की 6 घंटे तवील मुलाकात हुई इमरान खान साहब से, और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब ने कहा कि पार्टी को तैयार और मुनज़्ज़म रहने को उन्होंने कहा है, और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि अब पार्टी में दोनों तरफ खेलने वालों की कोई गुंजाइश नहीं होगी। ये पिच के दोनों तरफ कौन पार्टी में लोग इनके खेल रहे हैं? खान साहब बेहतर बता सकते हैं, बट एक बात मैं आपको कह देता हूँ, जो बाहर लोग बैठे हैं ना, उनसे ज्यादा इंफॉर्मेशन खान के पास अंदर है। उनसे ज्यादा इंफॉर्मेशन खान साहब के पास अंदर है। He knows each and everything. अब चूंकि उन्होंने अपनी पार्टी के लोगों को मुखातिब किया, तो मैं आई एम नो पोजीशन टू पास अ कमेंट ऑन दैट। बट डू यू थिंक कि जो वो कॉल दे रहे हैं कि मुल्कगीर एहतजाज, वो हो सकेगा? मौलाना साहब भी ऑन बोर्ड नहीं, अब तक ताहाल आ सके, स्ट्रीट पावर नहीं है। नहीं कि क्यों नहीं है? लोग बाहर निकलेंगे। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इट्स अ रियलिटी। मौलाना साहब का साथ आना बहुत सिग्निफिकेंस होता अगर मौलाना साहब आ जाते, लेकिन उनके ना आने से तहरीकें, किसी आप MRD की तहरीक से शुरू कर दें और आप अब तक आ जाएं, किसी एक पार्टी के दरमियान से जाने से या अंदर आने से कोई फर्क नहीं पड़ता। जब तहरीक, मैं गुज़श्ता 6 माह से बहुत क्लियर हूं कि वी हैव टू रेजिस्ट, यस, जो अभी तक वी विल पे द प्राइस फॉर दैट एज वेल। अभी तक जो कीमत दी है वो शायद छोटी है, शायद इसलिए कह रहा हूँ कि उसके अंदर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई, उसमें बिजनेसेस तबाह हुए, उसके अंदर फैमिलियाँ मकसद है उठाई गई, किडनैप हुई, टॉर्चर हुआ, सब कुछ हुआ। लेकिन शायद अब पार्लियामेंटेरियंस से जो रेजिस्ट करना चाहते हैं और जो करेंगे, उनकी कीमत शायद अब बढ़े, अब शायद उनकी डिस्क्वालिफिकेशन भी होगी। सर, हार्ड स्टेट का तो पहले ही आपने ऐलान सुना हुआ है, अब वो उसमें मजीद भी हार्डनेस नजर आ सकती है 1 स्टार और ऐड होने से। सो व्हाट? तैयार हैं? मैं देखें, मैं आपको एक बात अर्ज करूं जी, मेरा वालिद इस पार्लियामान का 40-30 साल हिस्सा रहे हैं, हमने सब कुछ देख लिया है, खुद भी आके रह गए हैं। जब एक नजरिए के साथ खड़े हैं, मैं भी उन 4 लोटों की तरह जिन्होंने 26वीं तरमीम में वोट दिया था, मुझे शायद इतना कुछ मिल रहा था, मैं बताना नहीं चाहता। अच्छा, आपको क्या ऑफर की थी? बहुत कुछ था ना, उससे पहले भी बहुत कुछ था, ठीक है। और किन की तरफ से ऑफर हो रही थी?
آپ کو سیاسی جماعتوں کی طرف سے؟ سیاسی جماعت کے لوگ بھی تھے جنہوں نے کانٹیکٹ کیا. میں نے پریفر کیا, دیکھیں میں وہ بندہ ہوں, جب میرے والد کو اسیسینیٹ کیا گیا تھا, واز ناٹ ان پاکستان, واز ان انگلینڈ. میرے پاس انڈیفینیٹ تھا وہاں کا, میں اسکول سے اپنی پی ایچ ڈی کر رہا تھا, سارا چھوڑ چھاڑ کے میں یہاں پر واپس ہی سمجھنے کی سیٹ کے لیے نہیں آیا ہوا. یہ اگر اللہ کی ذات نے میرے لیے لکھی ہے تو مجھے مل جانی ہے. میرا توکل اللہ کی ذات پہ بہت مضبوط ہے, ٹھیک ہے. میں خان کے ساتھ ایک نظریے کی وجہ سے کھڑا ہوں, اس نظریے کے لیے جو قربان ہوتا ہے ٹھیک ہے. ایز وی اسپیک 660 دن عمران خان صاحب کو جیل میں ہو چکے ہیں, آج کے دن 660 دن. ان کی رہائی کے لیے جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, وہ خان صاحب خود ہی لیڈ اب انگیج کرنا چاہتے ہیں, یا آپ کے خیال میں سیاسی جماعتوں کے ساتھ انگیج کر لینا چاہیے؟ وہ تو منتظر نظر آ رہے ہیں حکومتی جماعتیں. نہیں, میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں جی, کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. میں پچھلے 15 دن سے پیٹ رہا ہوں. سو بیک چینل میں کوئی رابطے نہیں, اور فرنٹ ڈور بھی خان صاحب نے نہیں کھولا ہے؟ بالکل. خان صاحب جو انگیجمنٹ کے لحاظ سے جو بات کریں ون آن ون ٹاکس کے, وہ سیریس ہیں؟ وہ انہوں نے یہ بات, اس میں بھی دیکھیں انہوں نے کنڈیشن کیسی رکھی ہے. دیٹس دا اسٹیٹسمین شپ, دیٹس اے پیور ڈیموکریٹک ایٹیچیوڈ جسے آپ کہتے ہیں. اس نے, خان نے یہ کہا ہے میں اپنے کیسز کے اوپر ریلیف کے لیے بات نہیں کروں گا. I'll talk about پاکستان. جن انٹرنل ایکسٹرنل کرائسز میں ہم اس وقت ہیں, مودی کو جس ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے, وہ تھینکس ٹو آل دا شاہینز آف پاکستان ایئر فورس, اور وہ جو جوان جو بارڈر کے اوپر لڑ رہے تھے, جس ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے, جس قسم کا وہ ایک ذہنی خناس میں مبتلا شخص ہے, از اے راسکل بیسیکلی, وہ رسپونڈ کرے گا, وہ اس ہزیمت کو اتارنے کے لیے آئے گا. تو خان نے کہا پاکستان کے لیے بات چیت کے لیے تیار ہوں, اپنے لیے آئی ول ناٹ ڈیمانڈ اینی تھنگ. So that's a statesmanship basically, جسے آپ کہتے ہیں کہ ایک آدمی ٹرو ڈیموکریٹک ویلیوز کے لیے کھڑا ہوا ہے, کہ وہ اپنا فائدہ ڈیمانڈ نہیں کر رہا اور نہیں مانگ رہا. رائٹ. اور سر اسی یہ ریفلیکٹیو ہونا چاہیے تھا اس میں بھی, کہ جہاں پر سنی اتحاد کونسل کی طرف سے آپ اور جو دیگر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سینئر قیادت ہے, وہ سچائیے میں جاتی جو فیلڈ مارشل صاحب نے دیا تھا اپنے اس ان کی سروسز اور کمانڈ کی جو ریکگنیشن میں جو ان کو عہدہ ملا, اور اس کے بعد انہوں نے جس طرح سے اشائیہ تھرو کیا, کہا گیا کہ جی انویٹیشنز بھی گئے تھے. اچھا دیکھیں, میں اپنی معاملات میں بڑا کلیئر ہوں جی. عشائیے میں نہیں گئے, میں نہ جاتا. مجھے اگر پاکستان تحریک انصاف بھی کہہ دیتی, مجھے خان صاحب بھی کہہ دیتے, میں نہ جاتا. آپ نہ جاتے؟ نہ جاتا. ہم کلیئر ہونا. دیکھیں ہر انسان سے غلطیاں ہوتی ہیں, ماضی میں کچھ ہوا ہوتا ہے, اس سے انسان سبق سیکھتا ہے. اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ میں کسی کا کوئی ادارے کا مخالف ہوں یا چیز. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو آرمڈ فورسز ہیں ہماری, ان کا پالیٹکس سے تعلق نہیں ہونا چاہیے. ان کے عشائیاز کے اندر, ان کے ڈنرز کے اندر پولیٹیکل لیڈرشپ کو نہیں جانا چاہیے. وہ تو مدعو کیا ہے سیاسی قیادت کو, نہیں کرنا چاہیے تھا. نہیں کرنا چاہیے تھا آپ کے خیال؟ کرنا چاہیے سر. یہ تو اس وقت ایک بڑا ایک آئیڈیل سیم پیج کی بات ہمیں بتائی جا رہی ہے اور دکھائی جا رہی ہے, میرا نظر آ رہا ہے, جو کہ سیم پیج پھٹتے ٹائم بھی کو نہیں لگتا. اور یہ تجربہ جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف سے ساروں نے کیا. مجھے دیکھیں, میں ایک بات آپ کو کر دوں, ریزرویشنز ہیں کہ جب انڈیا کے ساتھ یہ سب کچھ چل رہا تھا, تو ہم جیسے لوگ جو ریسیونگ اینڈ پہ تھے 3 سال سے, ہم تو کھل کے آئے. ہم نے تو کھل کے مودی کی جو کر سکتے تھے وہ کی, جو ہندوستان کی کر سکتے تھے تو جو کی, جو اپنے لڑنے والے جوانوں کی پریز کر سکتے تھے ہم نے کی. لیکن جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ تھا, جو رولنگ پارٹی کا بانی تھا, جو آپ کے پنجاب کا چیف ایگزیکٹو تھیں, وہ کہاں تھے؟ آج کے دن تک مودی کا نام ان کے منہ سے نہیں نکلا, ہندوستان کی کینڈمنیشن ان کے منہ سے نہیں نکلی. ابھی ہمارے بچے بلوچستان میں شہید ہوئے ہیں پی ایس کے, انہوں نے پہلگام کا ایشو پاکستان کے ساتھ انہوں نے منٹس لگائے وداؤٹ ایون انویسٹیگیٹنگ. 9 لوکیشنز کو ٹارگٹ کیا, انہوں نے اٹھا کے تو جناب کہا یہ پاکستان نے کروا دیا. ہم کیوں نہیں بول سکے ابھی تک کہ ہندوستان نے کروایا؟ اچھا, ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی طرف سے, اف آئی ایم ناٹ رانگ, کہ اس کے اندر را ملوث ہے. اگر را ملوث ہے تو حکومت پاکستان اس ایشو کو یونائٹڈ نیشنز میں اور پوری دنیا کے آگے اس طرح کیوں نہیں لے کے گئی جس طرح انڈیا نے پہلگام ایشو کو پوری دنیا کے آگے اٹھایا؟ نہیں, لیکن ہم نے بھارت کی اس پوری پراکسی وار کو ہم کنڈیم بھی کرتے ہیں, اس کو اجاگر بھی بہرحال کر رہے ہیں. لیکن وہ بات صحیح ہے, کہیں نہ کہیں ہماری پرائیورٹیز جو سویلین گورنمنٹس ہیں, ایون اسپیشلی پنجاب کی گورنمنٹ جہاں پر آپ وہ سی ایم صاحبہ کا کہہ رہے ہیں,
उनको क्रिटिसाइज जरूर किया जा सकता है। उनके चारों पे ड्रोन उड़ रहे थे। उनकी इस वक्त टारगेट जो है उसमें लग रहा है कि पॉलिटिकल ओपोनेंट्स ही ज्यादा है, जो गुंडा एक्ट भी आए गुज़िश्ता रोज जो है वो गुंडा एक्ट भी कोई लेकर आ गए। तसल्ली दिलाना चाहता हूँ, ये इक़्तिदार सदा नहीं रहता, आप बेफिक्र रहें। आपके अबाजी आपकी पार्टी के सेक्रेटरी डिफेंस जो करते रहे हैं ना, अगर आप फौज वाला ये 9 मई वाला इशू किसी के कंधे पे रख के हमारे खिलाफ चला रहे हैं ना, तो फिर हम भी चलाएंगे। फिर इसी डिफेंस मिनिस्टर से सवाल पूछा जाएगा कि तुमने क्या क्या बयानात ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस दिए हैं। इसी नवाज शरीफ से हम भी पूछेंगे कि कारगिल के अंदर जाके तुमने पीठ में छुरा क्यों घोंपा था। इसी नवाज शरीफ से हम भी पूछेंगे कि वो अमेरिका में बैठे कौन कौन बंदों के जरिए लॉबिंग करवा के तुम क्या कर रहे थे। अजमल कसाब को तुमने पाकिस्तानी क्यों डिक्लेयर किया। फिर ये सोच ले कि जो हमारे साथ कर रहे हैं हम तो उसे गो थ्रू कर गए, राइट, और आप कर लेंगे नहीं, इसलिए कि मुझे पता है आप घंटे नहीं निकालेंगे, आप कहेंगे सानू या जद्दा भेज दो या सानू इंग्लैंड भेज दो या सानू किसी जगह पे भेज दो, जाएंगे नहीं, ये बात तसल्ली रखें। अच्छा, जाएंगे नहीं। नो, इमरान खान ने कहा, मैं आखिरी बात आपसे कर रहा हूं कि मैं अपने बारे में जो कोई किसी ने कुछ किया मेरे साथ मैंने माफ कर दिया, वो उनका इस्तेहकाक है, वो कर सकते हैं। उन्होंने अगेंस्ट स्टेट्समैनशिप जाहिर की है। वो कह रहे हैं बाहर आएंगे तो हमने नहीं किया। आप कह रहे हैं आपने नहीं किया? नहीं किया, मैं क्यों करूंगा। मेरी बहन 9 मई के केस के अंदर दिल्ली एटीसी के अंदर खड़ी होती है, मेरी इकलौती बहन है। ये जो बच्चियां कौम की वहां पे खड़ी होती हैं केसेस के अंदर, जिस तरीके से पंजाब पुलिस उनके साथ सलूक कर रही है, मैं क्यों माफ करूंगा। जिसमें कोई थोड़ी गैरत होगी वो माफ नहीं करेगा। हाँ, आपकी बच्चियों से, बहनों से, बेटियों से, माओं से हम बदला नहीं लेंगे। हम खानदानी, रवादार, तरबियत याफ्ता लोग हैं, हम इखलाकी रवायत करते हैं, आपसे जरूर लेंगे। चलें सर, वी रियली होप कि कोई एक रास्ता मुल्क को आगे जब लेकर बढ़ने की बात की जाती है तो तमाम सियासी जमातों को और अपोजिशन को साथ लेकर आगे बढ़ने की तरफ जो है वो तरजीह भी दी जाए। साहिबजादा हामिद रजा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए।